शजरत दर ने मुकाबले के इम्तिहान को सबसे बड़ा और मुश्किल इम्तिहान कहा था और सर धड़ की बाजी लगाकर इसमें अंत तक की कामयाबियां चाहती थी, मगर इसे ये नहीं पता था कि वो इससे भी बड़े इम्तिहान में पड़ जाएगी। मुकाबले के इम्तिहान में आने वाले मुमकिन और गैर मुमकिन तमाम सवाल इसने जैसे पानी की तरह घोल कर पी लिए थे, मगर ये कैसे सवाल थे जो दुनिया इससे पूछ रही थी और पूछ लेना चाहती थी। ये एक ऐसा इम्तिहान था जिसकी तैयारी का इसे खुद तक ख्याल ना रहा। वो अपनी सारी जहानत और खुद एतमादी बरोकार ला कर भी एक हदफ जवाब ना कह पाई। इसे दो टोक जवाब देना आते थे। इसकी शख्सियत में बहुत नौमरी में ही एक ऐसा रोह पिनप किया जो मुकाबिल को ठिठकने पर मजबूर कर देता था, मगर वो कुछ ना कर पाती। दोनों मामू और बड़ी मामी और मौसना मिसेज़ अलियास के पास गए थे, मगर मिसेज़ अलियास जो इस रोज़ कफन फाड़ कर बोली थी, इन सब के सामने एक लफ्ज़ ना बोली। इस दिन के जोश ने जैसी सारी तवानाई निचोड़ ली थी, और सच बात यह थी कि शदीद सदमे और शर्मिंदगी ने भी इन्हें निचोड़ दिया था। बीमार तो वो पहले ही थी। इस रोज़ तो सारा इल्ज़ाम शजरतुद्दर पर रख कर हाथ झाड़ लिए थे, मगर इतना तो जानती थी बेटा जुलेहा के किस्से का यूसुफ नहीं है। ये सब इनके बेड के गिर्द कुर्सियों पर खामोश ही बैठे रहे। मिसेज़ अलियास के चेहरे पर हैरत मुकदमी का तसुर आया, फिर शर्मिंदगी, फिर तकलीफ़, बेबसी के एहसास से आंसू। वो बहुत मजबूर महसूस हो रही थी। तबीयत बहुत ख़राब थी, उम्र बहुत ज़्यादा हो चुकी थी, और हर बार तबीयत ख़राब होने पर सबको यकीन होने लगता बस, लेकिन वो उभर आती थी। मसला रुखसत करवाने का नहीं है, अभी करवा लो, मगर 5 माह बाद दुनिया को जवाब दही कैसे करोगे? तुम्हें सब आसान लगता है। इतना बड़ा ख़ानदान है, और तुम्हारे अपने बहन भाई, आगे इनके शौहर, बीवियाँ और बच्चे, फिर इनके ख़ानदान, और सना और गज़ल, इकरा, सुहेल और ज़ेर तुम्हारे हम उम्र हैं। वो क्या असर लेंगे? तुमने सोचा? उन्होंने भतीजे भांजों का जिक्र किया। अम्मी, गलती इंसानों से ही होती है। सनान इन्हें किसी भी तरह कायल करना चाहता था। हाँ, और गलती इंसानों ही को भुगतना पड़ती है। सनान के होंठ बाहम पे बस हो गए। वो क्या करे? वालिदैन औलाद की बड़ी से बड़ी गलती को तस्लीम नहीं करते, लड़ने मरने पर आ जाते हैं। खजा के औलाद ही को गलती कह दिया जाए तो ये तुमने क्या कर दिया सनान? वो तोल बोल कर थक गई थी। इनके पास और भी बहुत कुछ था कहने को, मगर इस दुनिया के लिए इनके अल्फाज बस यहीं तक रहे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हम सब ज़िंदगी में बहुत सी चीज़ों से खौफ खाते हैं कि ऐसा ना हो जाए और वैसा ना हो जाए, अल्लाह ना करे। लेकिन जब वो चीज़ें, वो बातें हो जाती हैं या हो रही होती हैं, तब वो फैसले की घड़ी होती है कि हमने अब क्या करना है। शजरतुद्दर के लिए ये फैसले का वक्त था, और इसने अपने हवाले से हमेशा बहुत फैसले किए थे, खुद अपनी सोच, अपने इरादे पर यकीन करके। वो डूब रही थी और कोई मददगार नहीं था। चाह कर भी कोई इसकी मदद नहीं कर सकता था, सिवाय इसे खुद ही उबरना होगा। इसके पेपर्स में 3 दिन रहते थे। तैयारी मुकम्मल थी, हाँ, मगर वो गुज़िश्ता कई दिनों से शदीद दबाव का शिकार थी। मगर ठीक है, वो दुनिया से नहीं जीत सकती, मगर खुद से हार जाए, ये आज तक कभी नहीं हुआ था। सन्नान ने हार मानकर दवाइयों वाला ढेर, दूध, जूस के डिब्बे, बहुत सारे नोट इसके हवाले कर दिए थे। मामू और ममानिया और मौसना एक दूसरे से नज़रें चुराए खामोश बैठे थे। ज़िंदगी इनके लिए वो वक्त लाई थी जहाँ सिर्फ सामने का किरदार निभाना था। जो भी कहा जाए, जान छुड़ाने की कोशिश, मंसूबे रुखसती और मिसेज़ अलियास की मौत, स्वयं सब ख़त्म हो गया था। ज़िंदगी बाज़ औक़ात ऐसे भी सिमट जाती है। अब आगे क्या होगा? आगे क्या करना है? सब हैरान रह गए, पलके भी ना झपक सके। वक्त जो दिखाए देखना पड़ता है, लेकिन ये भी तो देखना चाहिए कि हम क्या देखना चाहते हैं। उसने अपने बिखरे बाल समेटकर पौनी में कसे, चेहरे पर हाथ फेरे, लंबे सांस भरे।
وہ جگہ جگہ پڑی اپنی کتابیں سمیٹ رہی تھی، اپنے نوٹس ڈھونڈ رہی تھی، اپنا بیگ تیار کر رہی تھی، امتحانی گتا، ایڈمٹ کارڈ، پاؤچ۔ پھر اس نے چارپائی پر تکیہ سیٹ کیا، گھٹنے موڑ کر موٹی کتاب نکالی اور وہ پڑھ رہی تھی، دھیما، اونچا، تیز تیز آنکھیں موند کر، پھر چوم کر کوئی نوٹس دیکھتی۔ اسے خود پر اختیار تھا، ہمیشہ سے حالات کو اپنی مرضی کا کر لینا فطرت بن چکی تھی۔ شجرا تو در نے طے کر لیا تھا، وہ وہی دیکھے گی جس کے دیکھنے کا اس نے خواب دیکھا تھا۔ پیپرز کے دوران ہی شجرا اور محسنہ اوپری کمرے میں شفٹ ہو گئیں۔ آفاق پیپرز دینے والے ڈرامے سے لا علم تھا۔ صبح جب شجرا نکلتی وہ سویا ہوتا، مگر اسے پتہ لگ ہی گیا۔ اس نے وہ طوفان اٹھایا کہ بس ماموں گھر پر نہیں تھے۔ وہ نچلے کمرہ سے شجرا اور محسنہ کا سامان اٹھا کر باہر صحن میں پھینک رہا تھا، ساتھ ساتھ بو رہا تھا۔ اور کون تھا جو اسے روکتا؟ بولنے سے اور پھینکنے سے۔ یعنی ابھی بھی ارمان پورے نہیں ہوئے، امتحان دینے ہیں، افسری بننا ہے، افسرانی بننا ہے۔ میں نہیں رکھ سکتا غلاظت کی اس پوٹ کو اپنے گھر میں۔ میں کیا بے غیرت ہوں؟ محسنہ تھر تھر کانپتی تھی اور روتی تھی۔ ان کا رنگ لٹھے کی مانند سفید تھا اور شجرا کمرے کے اندر نیم تاریکی میں کرسی کی ہتھیوں پر ہاتھ جمائے بے حس و حرکت آفاق کے جنون کو بس دیکھتی جا رہی تھی۔ وہ عملی لڑکی تھی اور اس پل فقط یہ سوچ رہی تھی کہ کہاں جایا جائے۔ ہم کہاں جائیں گے شجرا؟ اللہ کی زمین بہت بڑی ہے امی۔ اتنے سال بھائی نے رکھا اور آپ؟ جب تک انہوں نے رکھا ہم رہ لیے، اور جب وہ نہیں رکھنا چاہتے تو ہم کیسے رہ سکتے ہیں؟ شجرا، محسنہ سے کچھ چھوڑ کہا ہی نہ گیا۔ دونوں ماموں کی بروقت مداخلت نے آفاق کو باز رکھا۔ میں نے کسی جرگے میں جا کر چار لوگوں کے بیچ قسم نہیں کھائی تھی کہ بہن کی بیوگی کو سہارا دوں گا اور بھانجے کی ذمہ داری نبھاؤں گا۔ بس خود اپنے آپ سے عہد کیا تھا، اور رہی اس کی بیٹی، اسے امتحان دینا ہے تو دلاؤں گا اور پھر اپنے گھر سے رخصت کر دوں گا، جیسے کہ بیٹیوں کو کرتے ہیں۔ حالانکہ رخصتی کی ضرورت تو نہیں ہے۔ ماموں کے بے حد ٹھہرے قطعی لہجے کے جواب میں آفاق بھائی نے جیسے سر پر کوڑا مارا ہو۔ ان کے لہجے کی کاٹ اور آنکھوں کی اتضاع نے شجرا کو پسینہ پسینہ کر دیا۔ اور اوپر شفٹ کرنے کے بجائے آپ اسے اصل جگہ پر کیوں نہیں بھیج دیتے؟ بلائیں اس گالی کو۔ کس چیز کا انتظار ہے؟ اپنے گھر جا کر کرے جو کرنا ہے، امتحان دے یا نہ دے۔ ہمیں کیوں امتحان میں ڈالا ہے؟ افسر بنے یا چپڑاسن ہماری جان چھوڑے۔ آفاق ٹھیک کہہ رہا ہے۔ بڑی مامی نے لب کھولے، تب چھوٹی مامی نے بھی تائیداً سر ہلا دیا۔ نہیں بھیج سکتے۔ ماموں کی آواز بالکل مدھم ہو گئی، جیسے خود کلامی ہو۔ وہاں اب تک کوئی اس صورتحال کے بارے میں نہیں جانتا، کیا جواب دے گی یہ؟ کس کی باتیں سنے گی؟ کیا؟ ماموں کے مدھم ترین لہجے کا الٹ آفاق بھائی کا بلند ترین کیا تھا؟ تو کیا جواب دہی کے لیے ہم رہ گئے ہیں دنیا کی باتیں سننے کو؟ اور اس کا کیا ہوگا؟ آفاق نے اس کا نام نہیں لیا، مگر سب جان گئے کہ وہ آنے والے بچے کا نام کہہ رہا تھا۔ اس سے محسنہ پال لے گی یا پھر بعد کی بعد میں دیکھیں گے۔ وہاں سسرال شجرات کی بہت عزت ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ آگے ماموں خاموش ہو گئے۔ آفاق بھائی بولنا، وہ زہر اگل رہے تھے۔ فحش جملے، گھٹیا مثالیں، شرمناک قصہ، مگر حرف بحرف صداقت۔ جو دنیا سے سن رہے تھے وہ، اور جو سمجھ رہے تھے۔ ماموں نے جیسے مزید کچھ نہ بولنے کی قسم کھا لی تھی۔ مامیاں دل میں سوچتی تھی، آج آفاق کی ہمت کے بعد انہیں کم از کم ہاں میں ہاں ملانے کا حق تو ملا۔ وہ سب اپنی مشکل میں تھیں۔ شادی شدہ بیٹیوں کی سسرالیں تھیں، ان کی زبانیں تاننے۔ کنواری بیٹی کی شادی کے سلسلے میں مسائل ہو سکتے تھے۔ دنیا میں آنے کے بعد ذہن سنان تمام احساسات سے ماورا تھا۔ سرد و گرم سے بچانے کے لیے نانی محسنہ نے اسے خوب اچھی طرح لپیٹ رکھا تھا۔ سر رومال سے باندھ کر ٹوپی پہنا دی تھی۔ بڑے ماموں نے اذان دی تو شہد بھی چٹا دیا۔ اگلا احساس بھوک کا تھا۔ تب نانی نے چھوٹی چمچی سے قطرہ قطرہ دودھ حلق میں ٹپکا دیا، اور سیری پا لینے کے بعد وہ بےخبر ہونے لگا۔ دوسری جانب کروٹ کے بل اس کی ماں شجرا تو در بھی گہری پرسکون نیند کے زیر اثر تھی۔
इतनी तवील मुशक्क़त, वो बहुत अच्छी नींद लेना चाहती थी। इसने इस पल का बहुत इंतज़ार किया था, कब जान छूटेगी। इसे मज़ीद बहुत सी चीज़ों का इंतज़ार था, जिसकी राह में अब कोई रुकावट नहीं थी। सैन सनान को कतन खबर नहीं थी कि जिस आगोश में से सुकून आता है वो माँ की नहीं, नानी की है। और चम्मच और फीडर के अलावा भी दूध पीने का एक असल और फितरी तरीका भी है, क्योंकि माँ इससे बेनियाज इसकी पैदाइश के तीसरे ही दिन अलमारी खोले खड़ी थी। इसने बेहतरीन लिबास का इंतखाब किया, शानदार जूता, स्टाइलिश बैग। माँ बड़े अच्छे तरीके से इसे छठी नहलाना चाहती थी। वो हर शय से बेनियाज चौथे दिन ही खुद पर नीम गर्म पानी की धार बहाते हुए जिससे सदियों की मैल उतार रही थी, थकन उतार रही थी, ताज़ा दम हो रही थी। इसे ताजगी की ज़रूरत थी। जिस्मानी बोझ इसने उतार फेंका था और जहन पर कोई नया बोझ तारी होने नहीं दिया था। उसने उस रोज़ इसे अपना जहन हल्का फुल्का कर लिया था जब इसने अपनी किताबें झाड़ झाड़ कर निकाली थी और नए सिरे से रट्टे लगाने शुरू कर दिए थे। नज़रअंदाज करना इसका बाएं हाथ का काम था। इसने पहले कब परवाह की थी दुनिया की। सबके खुले मुंह और आंखों से छलकते सवालों को नज़रअंदाज करना इसके बाएं हाथ का काम था। जब एक पत्थर को ठोकरें मारती काली से घर तक ले आती थी, कभी कभार पत्थर ज़्यादा ज़ोर से लगने से राह बदल लेता या बीच रास्ते में जा पड़ता था। वो गिरदोपेश की कतन फिक्र ना करते हुए पत्थर के पीछे जाती थी और इसे राह रास्त पर लाती थी। देखने वाले इस खेल को देखकर जो भी राय दे, पागल, हफ्ती, बेवकूफ़, कुछ भी, इसे अच्छा लगता था ना, सो वो ऐसा ही करेगी। वो दुपट्टे को पेट पर फैलाकर, किताबें सीने से लगाकर, बैग शाने पर, आंखों पर चौड़े फ्रेम के गॉगल्स लगाकर घर से निकल गई। लोग इसे यूँ देखते थे जैसे आठवां अजूबा हो। वो इस कदर बाएतमाद थी कि सब सुना सुनाया झूठ लगा। या वो दामन झाड़कर घर से निकली थी, कुछ पता ना लगा, सिर्फ ये कि 4 माह बाद आने वाले रिजल्ट में शुरू के 8 नंबरों में से थी। दरअसल शजरतुद्दौर ने अपनी ज़िंदगी के एक असूल को याद रखा था, जब हार जाने का खौफ कभी हो जाए तो लाजमन हार जाते हैं। इसी तरह जीत का अज़म कर लें तो शिकस्त सर नेहड़े दूर खड़ी रहती है। इसने यकीन रखा था वो जीत जाएगी, सो जीत गई। और आगे के हर मरहले के लिए भी इसने खुद को फतह याब ही देखा था। वो खुद को कामयाबी की चोटी पर चढ़ता नहीं देख रही थी। कोई भी पैर खींच लेता, वो कामयाबी की चोटी चढ़ चुकी थी, बस झंडा लगाना बाकी था। जैन सनान की डिलीवरी डेट और CSS के इंटरव्यू की डेट आपस में टकरा रही थी। वो बस इस बार मुतनज़्ज़ल हुई थी, लेकिन जब इस चीज़ से निकल आई तो आगे कोई रुकावट हो ही नहीं सकता, नामुमकिन। पेपर से लेकर जैन की डिलीवरी तक प्रमोशना के साथ ऊपर शिफ्ट हो गई थी। इस पर चारों जानिब से पत्थर बरसाए जा रहे थे। सख्त तरीन रवैया। बड़े मामू ढाल बने खड़े थे तो छोटे मामू कतन खामोश थे, बिल्कुल पता न लगता वो किस पार्टी की जानिब हैं। मामियाँ खामोश थी, लेकिन जब रिश्ते वाली मासियों ने नाजिया के हवाले से बताया, रिश्ते तो 1-2 मेरी नज़र में हैं, मगर इस शजरा वाले वाक़े की धूल बैठ जाए तो बात बढ़ाऊँगी मैं। तब पहली बार मामी ने शदीद तरीन नफ़रत के उबाल अपने अंदर उठते महसूस किए। शजरतुद्दौर ने कभी किसी की बात नहीं सुनी थी। वो सारी बातों के जवाब में एक मुंह तोड़ जवाब दे सकती थी। वही जवाब और जवाब जो सनान अलियास ने इसे दिया था कि क्या हुआ, हमारा निकाह हो चुका है, कोई गुनाह तो नहीं। और तब ये यकीन दहानी इतना हल्का फुल्का कर गई थी कि पछतावे का एहसास जाता रहा। लेकिन अब वो आगे बढ़कर ये जुमला कहकर अगले का मुंह बंद करते थी, लेकिन जवाब ज़ुबान की नोक पर आकर गुम हो जाता। मम्मी इस जुमले के जवाब में इतना लंबा और खुला ढला पैराग्राफ सुनाना शुरू करती। जवाब में इतना लंबा और खुला ढला पैराग्राफ सुनाना शुरू करते थे, जो कानों की लौं को दहका देता था। और शजरतुद्दौर की फितरत में बहुत सी खूबियाँ थी और खामियाँ भी। वो ज़हीन थी, मेहनती भी, वो बहुत मजबूत कुव्वत इरादी भी रखती थी। उसे डर जाना आता था, हार मानना फितरत में था ही नहीं। हालात को अपने ताबे करना बहुत पहले सीखा था। हाँ, शजरतुद्दौर
اس نے عرصہ ہوا خود کلامیاں کرنا چھوڑ دی تھی، مگر اس نے خود کو بہت تسلی سے سمجھایا تھا، تم پیچھے نہیں ہٹو گی۔ کامیابیوں کی راہ میں رکاوٹیں آیا ہی کرتی ہیں، اور یہ تو بس صبر کا امتحان ہے، ظرف کا امتحان۔ جو ہوگا دیکھا جائے گا، دنیا جو مرضی کہتی رہے، وہ پیچھے نہیں ہٹے گی کبھی بھی۔ اور پھر اس نے امتحان دیا، رات گئے تک کمرے کی بتی جلتی رہتی۔ اس نے شاندار نمبروں سے کامیابیاں حاصل کی۔ دنیا گشت بد نہ تھی، سنان کا اس گھر میں داخلہ بند تھا، مگر وہ اس کی جانب سے غافل نہیں تھا، پل پل کی خبر رکھتا، بے چین رہتا۔ شجاعت الدین نے خوف کی چادر کو اٹھا اور پھینکا تھا۔ اس نے خود سے ہم کلام ہو کر خود کو بتایا تھا، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ اس لیے زین سنان کی پیدائش کے ہفتے بعد وہ انٹرویو کے لیے تیار تھی، اور اس نے انٹرویو پاس کر لیا۔ اسے جیت کا یقین تھا، وہ اتنی ہلکی پھلکی اور با اعتماد تھی کہ اسے خود پر حیرت ہوتی تھی۔ آئی کیو لیول، میڈیکل اور سائیکالوجیکل ٹیسٹ، اس نے سب میں دان مار لیا۔ ایسے میں راتوں کو گلا پھاڑ کر روتا زین سنان اسے بس حیران کرتا تھا، اور بس یہی سوچتے یہ کہاں سے آ گیا تھا۔ بہت سارے سوالات منہ پھاڑے کھڑے تھے۔ اب آگے کیا ہوگا، کیا کرنا چاہیے؟ شجا کو جیسے بچے سے دلچسپی ہی نہ تھی۔ اس کی دلچسپی کے بہت سے کام تھے جو سر اٹھانے کی مہلت ہی نہ دیتے۔ وہ ہر قدم کامیابی کی جانب تھی، اور محسنہ سوچتی تھی جس وہ فوراً شادی کر لیں، تاکہ سنان کے منصوبے کے مطابق وہ زین کے ہمراہ اور اس گھر اور محلے سے چلی جائیں۔ لیکن شادی